अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, डॉक्टर हुमा चिश्ती, वाइस प्रेसिडेंट COH पाकिस्तान। आज जिस टॉपिक के बारे में आपसे बात करूंगी वो एक ना तो डिज़ीज़ है, ना ही वो एक मेडिसन है, बल्कि वो एक इमोशन है जिसके बारे में मैं बात करूंगी। और अगर ये इमोशन, बल्कि कोई भी इमोशन ज़्यादा हो जाए तो वो डेफ़िनेटली डिज़ीज़ बन जाता है। तो हम बात करेंगे आज एंगर के हवाले से। एंगर, जिसे एग्रेशन भी कहा जाता है, इट इज़ अ टाइप ऑफ इमोशन। इसे हम गुस्सा कहते हैं। ये एक इंस्टिंक्ट है। यू कैन से इट इज़ एन एक्सप्रेशन ऑफ नेगेटिव थॉट्स, यानी ये नेगेटिव थॉट्स को डिपिक्ट करता है। नए आने वाले व्यूवर्स को अपने चैनल होमियो डॉक्टर हुमा पे सब वेलकम करती हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिए। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिए। मेडिकल हवाले से तो हम बात करेंगे ही, लेकिन दीन के हवाले से अगर बात की जाए तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुस्सा हराम है। तो डेफ़िनेटली कोई भी हराम चीज़ जो हमारे साथ चलती है वो प्रॉब्लम क्रिएट लाजमी करती है। इमोशंस ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह हैं, अल्लाह की नेमतें हैं। इन जज्बात के ज़रिए इंसान मुख्तलिफ़ मसाइल का हल निकालता है, बट जहाँ ये बहुत ज़्यादा हो जाएं तो फिर यकीनन प्रॉब्लम हुआ करती है। और यही नेगेटिव थॉट्स रिग्रेट का बायस बनती हैं। इंसान पछतावा करने लगता है। एंगर सप्रेस भी हो सकता है और ओवरटली एक्सप्रेस भी किया जा सकता है। आई मीन टू से कि इसे बयान भी किया जाता है और इसे छुपा भी लिया जाता है। दोनों ही चीज़ें होती हैं। एंगर इश्यूज़ के हवाले से बात करते हैं। याद रखिए, जहाँ भी एंगर होगा, जहाँ भी गुस्सा होगा, इंडिकेट करता है कि अंडरलाइंग कोई डिसऑर्डर ज़रूर है। सेकेंडली, डिप्रेशन के जो मरीज़ होते हैं वो गुस्सा करते हैं। इसके अलावा कोई सैडनेस भी इसकी वजह हो सकती है। गुस्सा सेवरल किस्म की मेंटल हेल्थ कंडीशंस को डिपिक्ट करता है। ये चिड़चिड़ापन की वजह से भी हो सकता है, और इसके अलावा इसकी एक वजह लॉस ऑफ एनर्जी भी हुआ करती है। जब इंसान के अंदर ताकत नहीं होती तो वो गुस्से में आ जाता है, बिकॉज़ जो वो करना चाहता है वो नहीं कर पाता। फीलिंग ऑफ होपलेसनेस, यानी कि नाउम्मीदी की जो कैफियत होती हैं, अगर ये मौजूद हों तो ये भी एंगर की तरफ ले जाती हैं। इसके अलावा थॉट ऑफ सेल्फ हार्म हो सकता है, यानी कि ख़ुदकुशी करने का रुझान या अपने आप को नुकसान देने का रुझान, ये भी गुस्से में वजह बन जाया करता है। OCD भी इसकी एक वजह होती है, जिसे ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर कहा जाता है। इसके अलावा अल्कोहल अब्यूज़ की वजह से भी ऐसा होता है, यानी बहुत ज़्यादा जो लोग शराब नोशी करते हैं, अल्कोहलिज़म करते हैं, तो उनमें भी ये कंडीशन पाई जाती है। ADHD में भी ऐसा होता है, यानी अटेंशन डेफिशिट हाइपर एक्टिविटी जो प्रॉब्लम है, इसमें भी ऐसा होता है। ये एक मेंटल डिजीज़ है और इसमें पेशेंट में रेस्टलेसनेस पाई जाती है, यानी बेचैनी होती है, प्रॉब्लम फोकसिंग नहीं होती उससे, यानी किसी भी चीज़ को फोकस करना आसान नहीं होता। टाइम मैनेजमेंट पुअर हो जाती है, वो प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाता अपने प्रॉब्लम्स को, अपनी प्लानिंग्स को, और उसकी प्लानिंग स्किल्स फेल होने लगती हैं। इसके अलावा ODD में भी ऐसा होता है। ये ऑपरेशनल डेफिशिट डिसऑर्डर होता है। इसमें पेशेंट को गुस्सा भी आता है और हॉट टेम्पर होता है उसका। इसके अलावा इरिटेबिलिटी पाई जाती है। बाइपोलर डिसऑर्डर में भी ऐसा होता है। ये भी एक मेंटल डिजीज़ है। पेशेंट बहुत जल्दी एजिटेटेड हो जाता है, यानी बहुत ज़्यादा अपना यानी इजहार करता है तकलीफ़ का बहुत ज़्यादा। स्पेशली ड्यूरिंग मैनिक एपिसोड ऐसा होता है। फिर ये बहुत ज़्यादा इसके अंदर रेसिंग थॉट्स होती हैं। रेसिंग थॉट्स की हमारी मेडिसिन आप जानते हैं कि कॉफिया टॉप ऑफ द लिस्ट है, और इसकी वजह से वो इंगेज हो जाता है रेकलेस बिहेवियर में, यानी उसका बिहेवियर बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। ये ड्यूरिंग डिप्रेसिव डिसऑर्डर में होता है। पेशेंट फील हो जाता है, फील सैड, बहुत ज़्यादा सैड फील करने लगता है, होपलेस हो जाता है, यानी नाउम्मीदी पाई जाती है उसके अंदर। टीयरफुल होता है, यानी वीपिंग इंक्लिनेशन होती है, रोता है पेशेंट। लॉस ऑफ इंटरेस्ट होने लगता है। डेफिनेटली जब इंसान हेल्दी नहीं होता तो अपने इर्द गिर्द की एक्टिविटीज़ में इंटरेस्ट कम होता जाता है।
اور پھر جب ان سے کوئی سولوشن نہیں نکلتا تو تھاٹس آف سوسائڈ آنے لگتے ہیں۔ وہاں اورم میٹ بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اینگر کی وجوہات کے بارے میں بات ہو رہی تھی، تو انٹرمیٹنٹ ایکسپلوسیو ڈس آرڈر بھی ایک ایسی پرابلم ہے کہ جس میں ٹیمپر ٹینٹرنس ہوا کرتے ہیں، یعنی کہ مزاج کی تبدیلیاں ہوتی ہیں۔ پیشنٹ آرگیومنٹس کرتا ہے، دلائل دیا کرتا ہے، سوال جواب کرتا ہے، فائٹنگ ہو سکتی ہے، فزیکل وائلنس بھی ہوتا ہے، اور پھر وہ چیزوں کو بھی پھینکنے لگتا ہے۔ گریف بھی اینگر کی ایک وجہ ہوا کرتی ہے۔ گریف جسے غم، صدمہ کہا جاتا ہے، ایسے میں پیشنٹ کو شوق بھی ہو جاتا ہے، نمنس بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ سن ہو جاتی ہے باڈی۔ اس کے علاوہ گلٹ کی فیلنگ بھی ہوتی ہے، جیسے کچھ غلط ہو گیا ہو، سیڈنس بھی رہتی ہے، اسے خوف کی کیفیت بھی رہتی ہے، اور وہ تنہا بھی محسوس کرتا ہے۔ یوں تو اینگر دیکھنے سے ہی پتہ چل جاتا ہے، لیکن یہاں میں اینگر سمٹمز کے حوالے سے بات کروں گی۔ جی ہاں، اینگر کی بھی سمٹمز ہوتی ہیں۔ نمبر 1 فزیکل سمٹمز ہوتی ہیں، جن میں پیشنٹ کا بی پی انکریز کر جاتا ہے، اس کا ہارٹ ریٹ زیادہ ہو جاتا ہے، مسکولر ٹینشن ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ ٹنگلنگ سینسیشن ہوتی ہے۔ سیکنڈلی، اینگر کی کچھ ایموشنل سمٹمز ہوتی ہیں جو ہم اس طرح دے سکتے ہیں کہ پیشنٹ آپ کے پاس جب آتا ہے وہ اریٹیبل ہوتا ہے، یعنی چڑچڑا ہوتا ہے، فرسٹریٹڈ ہوتا ہے، انگزائٹی نظر آئے گی آپ کو، ریگ ہوگا، بہت زیادہ غصہ شدید قسم کا، سٹریس ہو سکتا ہے، اور اس کے علاوہ گلٹ ہوتی ہے، جیسا کہ میں نے ابھی پہلے بھی بتایا، اور فیلنگ آف اوور ویلم ہوتی ہیں، یعنی بہت زیادہ کسی چیز کا جیسے غلبہ طاری ہو۔ اینگر کی کوئی 8-9 کے قریب ٹائپس ہیں۔ اگر میں ان کو بیان کرنے لگوں تو بہت زیادہ لمبا ٹاپک ہو جائے گا، تو ان کو شارٹلی میں بائی نیم بتاؤں گی۔ کرونک اینگر ہوتا ہے، اینگر پیرانوئڈ ہوتا ہے، اینگر ریٹیلیٹری ہوتا ہے، اس کے علاوہ اینگر بیہیویئرل ججمنٹس ہوتا ہے، ججمنٹل ہوتا ہے، مورل اینگر، پیسیو اینگر، انورڈ اینگر، آؤٹ ورڈ اینگر، ولیٹائل اینگر، ڈپریسیو اینگر۔ جی یہ تو تھی ٹائپس جو اینگر کے حوالے سے بتائیں۔ تو اینگر کی جو کازز ہیں اس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو وہ پور ہونا بھی جو ہے ایک وجہ ہے، یعنی غریبی، غربت، جس کی وجہ سے بھی یہ پرابلم ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ سلیپ ڈس آرڈرز بھی اس کی وجہ ہو سکتے ہیں کہ یہ نیند کا پورا نہ ہونا، کرٹیسائز ادرس، یعنی کہ پیشنٹ کرٹیسائز اگر کوئی اسے کرتا رہتا ہے تو بھی وہ اینگر کا شکار ہو جاتا ہے، یعنی تنقید بہت زیادہ اگر کسی پہ ہوتی ہو تو بھی اینگر ہو سکتا ہے۔ اور پھر اگر کسی کی فیلنگ ایج پر ہوں، یعنی وہ پہلے ہی جو ہے فل ہو، تو پھر اینگر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے پرسن بہت جلدی اینگر کا شکار ہو جاتے ہیں جہاں اریٹیٹڈ قسم کی نیچر ہوتی ہے، وہ کسی کو برداشت نہیں کر سکتے۔ شارٹ ٹیمپرڈ پرسنز جو کہ مائنر قسم کی سچویشنز کو اگر ہینڈل نہ کر سکیں تو فرسٹریٹڈ ہو جاتے ہیں، اور یہ وجہ بھی اینگر کی وجہ بنتی ہے۔ یہاں اس ٹاپک کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے اس کے ٹریٹمنٹ کی طرف آتے ہیں۔ ہومیوپیتھک میں اس کا بہترین ٹریٹمنٹ موجود ہے، جبکہ ایلوپیتھک وے آف ٹریٹمنٹ میں اسے کوئی ڈیزیز نہیں سمجھا جاتا۔ ہماری ٹاپ ریمیڈیز میں لیکسس، سلفر، اسٹرامونیم، نکس، کیمومیلا۔ یہاں یہ بھی بتاتی چلوں کہ میں یہاں پر آپ کو گائیڈ کرتی ہوں کہ کانسٹیٹیوشنلی اگر آپ میڈیسن دیں گے تو زیادہ اچھے ایفیکٹس دیکھنے کو ملیں گے۔ سیکنڈلی، آپ کازیٹیو ایجنٹ کو دیکھیں تو بہت اچھے طریقے سے اس کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ اسٹافی، اورم میٹ، ٹیرنٹولا، کافیا، اسٹینم، ایسڈ فاس، یہ کچھ ایسی میڈیسن ہیں جو بہت اچھے طریقے سے اینگر کو کنٹرول کر لیتی ہیں، اور لائکوپوڈیم بھی ان میں سے ایک ہے۔ اس کے علاوہ پیشنٹ کی اگر سائیکو تھراپی کی جائے اور اس کو آپ گائیڈنگ دیں، اس کو گائیڈ لائنس دیں کہ ڈیپ بریدنگ لے، جب اس کو غصہ بہت زیادہ آئے تو وہ لمبے لمبے سے سانس لے، وہ کاؤنٹنگ کرے 100 to 1 بیک کاؤنٹنگ کرے، تو اس کا غصہ کنٹرول ہو سکتا ہے۔ موڈ پیسیفائی کرنے کے لیے یوگا ایکسرسائزز کرے، ہیومر کی پریکٹس کرے، اور سویٹ فریگرنسز لے، تو غصہ کنٹرول ہو سکتا ہے۔ اور سب سے اہم بات جو ہمارے دین میں ہے کہ
پانی کا ایک گلاس پی لے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کسی نیکسٹ ٹاپک تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام